बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और हम अपने आपसे शेयर करते हैं। हाई कोर्ट के 6 ऑनरेबल जजेस का खत एक मुसीबत बन गया, गले का फंदा बन गया और गले का फंदा बन गया है 2 चीफ जस्टिस साहिबान के लिए। वो इसके शिकंजे में आ चुके हैं और इसीलिए अवॉइड किया जा रहा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास किसी भी सूरत में ना होने पाए और ये मामला यक रुकनी कमीशन के हवाले करके इस पे पानी डाला जाए, इस पे मट्टी डाली जाए और इसमें उन ऑनरेबल जजेस को प्रेशराइज किया जाए जिन्होंने ये सारे के सारे राज फाश किए हैं और सब कुछ बेनकाब किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतहर्रिक हो चुकी है, इमरान खान साहब मुतहर्रिक हो चुके हैं और उन्होंने पाक पार्टी को न सिर्फ वकला को बल्कि पूरी पार्टी को ये हिदायत की है कि जनाब इस मामले को जिस तरीके से लेके चलना चाहिए वैसे लेकर चलें, मसलहतें छोड़ें, खौफ के बुत तोड़ें। पाकिस्तान की अवाम, ऑनरेबल जजेस, वकला बिरादरी, मीडिया आपकी तरफ देख रहा है और अगर आप ही सो गए तो फिर जगाएगा कौन। लिहाजा उसके बाद रात गए एक कोर कमेटी का इजलास हुआ, फिर आज दिन में दोबारा इजलास हुआ। कल इमरान खान साहब ने जो एक बम्बू दिया था उस बम्बू के असरात आज हमने देखे और फिर आज एक भरपूर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें बड़े बड़े मुतालिबात किए गए और एक आइंदा का लाहा अमल का ऐलान किया गया। हम आपको बराह रास्त लिए चलते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरिएट में, जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत जो है वो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। उन्होंने क्या अनाउंसमेंट्स की पहले वो सुनिए और उसके बाद फिर हम आपको देंगे अपना तज्जिया। सुनिए जी। 2 दिन हुए कि ये ख़त जो है ये 6 जजेस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन लोगों ने लिखा हुआ है। उसके बाद हम इस ख़त का तमाशा बनते हुए देख रहे हैं। हम लोगों ने पहले भी कमेंट किए हैं 2-3 कल कोर कमेटी की मीटिंग के बाद भी हम लोगों ने ये जो एक कमीशन बनाना चाह रहे हैं एग्जीक्यूटिव के ज़ेर साया, उसको हमने रिजेक्ट किया है। तो आज मैंने अपने सारे दोस्तों से जो लीगल हमारे फ्रेंड्स हैं उनसे कहा था जी कि इम्पॉर्टेंट है कि हम आप लोगों से डायरेक्टली बात करें और जो इस ख़त के मुज़म्मरात हैं और ये लोग जिस तरीके से इसको इरेलेवेंट करने की कोशिश कर रहे हैं वो आपके सामने रखें। मैं सिर्फ इस ख़त का 2-3 मिनट में मैं एक खुलासा पेश करूंगा और उसके बाद फिर मैं अपने लीगल दोस्त सारे जो अपने दोस्त हैं उनको कहूँगा कि अपने अपने जो केसेस हैं वो आपके सामने बयान करें। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो ख़त लिखा गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एड्रेस किया गया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में क्या चीज़ भेजी जाती है? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में वो चीज़ भेजी जाती है जिसके ऊपर आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस शख्स के ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन की जाए, इंक्वायरी की जाए। वो कोई प्लेजर के लिए नहीं उनको लिखा जाता। और इसमें जो लोग इंडाइट हुए हैं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो लेटर है उसमें किस किस को इंडाइट किया गया है कि को लोग जो रिस्पॉन्सिबल हैं मामलात को इस नहज तक पहुंचाने में, जिसका जिक्र ख़त में इंतहाई डिटेल के साथ किया गया है। इसमें एक बंदा जो है जिसको कि इंडाइट किया गया है वो चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिसका नाम है आमिर फारूक साहब। और उसमें कई मिसालें दी गई हैं इस लेटर में जिसमें बताया गया है कि जब ये इंटरफेरेंस हो रही थी, जब ये इंटिमिडेशन हो रही थी, तो चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट को हम बार बार बताते रहे हैं, उनको इन्फॉर्म करते रहे हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है। इस सिलसिले में 2 एनेक्स्चर्स भी इस लेटर के साथ लगी हुई हैं, एनेक्स्चर 1 और एनेक्स्चर 2। वो दोनों जो एनेक्स्चर्स हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को एड्रेस की गई हैं और उसमें डिटेल्स हैं उन इंटरफेरेंसेस की और उन इंटिमिडेशंस की जो कि सब्जेक्ट किए जा रहा था, जो कि इन जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के या बाकी जो लोअर जुडिशरी है उसको उनके ऊपर जो प्रेशर था वो माउंट किया जा रहा था। लेकिन इन बसा औकात उनको बताने के बावजूद इन राइटिंग एज वेल एज वर्बली चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोई एक्शन नहीं लिया इनकी जुडिशल फ्रीडम, जुडिशल इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए। क्यों नहीं लिया? इसलिए नहीं लिया कि वो कंप्लिसिट था, वो इस मामले में सबसे बड़ा टाउट है। उसकी सुपरविजन में इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस जो हैं वो जिस तरीके से प्रोसेस किए गए, जिस तरीके से उनको पनिशमेंट की जाए, उसमें ये सबसे बड़ा किरदार चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला है। उनकी सरबराही में, उनकी सुपरविजन में ये तमाम गंद हुआ है। तो कैसे वो जुडिशरी को इंडिपेंडेंट कर सकता था? सबसे पहली इंडाइटमेंट जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की है। उसके बाद इनडायरेक्टली जो है
اس میں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی ان کا بھی ذکر کیا گیا ہے. ان کے ساتھ میٹنگز کا بھی ذکر کیا گیا ہے اس لیٹر میں کہ ان کے ساتھ میٹنگز ہوئی, ان کو ہم نے اپرائز کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ لیول کے اوپر, ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے لیول کے اوپر کیا پریشرز ہیں, کیا انٹیمیڈیشنز ہیں, کیا کوششنز ہیں. اس میں بڑی لیورڈ قسم کی ڈیٹیلز ہیں. لوگوں کے بیڈ رومز میں کیمرے نصب کیے گئے تھے, لوگوں کو فیملی کے ممبرز کو کڈنیپ کیا گیا, ٹارچر کیا گیا, وہ سب موجود ہے اس لیٹر میں. تو دوسرا جو بندوں کو جس کو سنگل آؤٹ کیا گیا ہے وہ ہے چیف جسٹس آف پاکستان. اور تیسرا جو ہے وہ جن کی حکومتیں تھیں, جن کے زمانے میں یہ ہوا تھا, اور اس میں سب سے میجر فگر جو ہے وہ اس وقت کے پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب. تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جن کی انڈائٹمنٹ اس لیٹر میں کی گئی ہے. کنسیکوینٹلی کسی قسم کی اتھارٹی ان آفیسز میں, ان کے آفیسز میں ویسٹ کرنا کہ یہ انصاف کریں گے, یہ انصاف کی توہین ہے, یہ انصاف کا قتل ہے, یہ آئین کا قتل ہے, یہ قانون کا قتل ہے. اور یہ جو تماشا کل کیا گیا ہے 2 دن وہ فل کورٹ بلا کے اور اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات کر کے جی کہ پرائم منسٹر صاحب کسی ریٹائرڈ جج کی سپرویژن میں ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کریں گے, ایک کمیشن کانسٹیٹیوٹ کریں گے. کیا ایک ایلیجڈ مسلم, ایک نامزد مسلم مجرم, کیا اس کو یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے مقدمے میں خود ہی جج بنے؟ کیا وہ اپنے بارے میں, اپنی انڈائٹمنٹ کے بارے میں پرائم منسٹر آف پاکستان, سو کالڈ پرائم منسٹر آف پاکستان, پلانٹڈ پرائم منسٹر آف پاکستان, اس وقت کیا وہ یہ خود ڈیسائیڈ کرے گا کہ میں مجرم ہوں یا نہیں ہوں؟ کیا مذاق کر رہے ہیں یہ لوگ بیٹھے ہوئے یہاں؟ پی ٹی آئی نے سمرلی اس کو ریجیکٹ کیا ہے کل, اور ہم ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس کی آئین اور قانون ہمیں اجازت دیتا ہے. ہم یہ مذاق نہیں ہونے دیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ اس لیٹر کی میں جو ریکمنڈیشن ہے جو کہ جوڈیشل کنونشن ہے, کیوں جوڈیشل کنونشن وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا جائے, انہوں نے کہا یہ تو ہم صرف 6 لوگ ہیں, اس کے علاوہ ہنڈریڈز آف ادر ججز آپریٹ ان دس کنٹری. ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی اپنے ایکسپیرینسز جو ہیں وہ بیان کریں, وہ بھی ہمیں بتائیں کہ ان کے ساتھ کیا بیتی ہے, کیا بیت رہی ہے, کس طریقے سے ان کو پریشرائز کیا گیا ہے. یہ لیٹر جو ہے اس کو ہم انڈر دا رگ پش نہیں ہونے دیں گے. یہ پی ٹی آئی کی کنوکشن ہے اور یہ پی ٹی آئی کی ریزولو ہے کہ ہم ہر وہ اسٹیپ لیں گے جو کہ جس کی آئین اور جس کی قانون ہمیں اس کی اجازت دیتا ہے. اور ایک نامزد مسلم مجرم کو اپنے ہی کیس میں خود جج بن کے فیصلہ کرنے کی اجازت نہیں ہے اور نہیں ہونے دیں گے. شیم آن دوز پیپل جنہوں نے یہ ریکمینڈ بھی کیا ہے کہ اس قسم کی کوئی کمیشن بنے انڈر دی کمانڈ آف دی فیک پرائم منسٹر آف دس کنٹری. ایک لفظ میرے ذہن میں آتا ہے, میں اس کے ساتھ اب ختم کروں گا اور پھر میں نعیم پنجوتا کو کہوں گا کہ وہ ایک ٹائم لائن بتائے گا آپ کو کہ کیسز جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کے ہینڈل کیے ہیں. یہ اس وقت آپ جو وٹنس کر رہے ہیں وہ ہے جوڈیشل سرنڈر. جوڈیشری اپنی انڈیپینڈنس خود ایگزیکٹو کے سامنے فروخت کر رہی ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کے سامنے ان تمام کیسز کی ڈیٹیل رکھوں گا جو عمران خان صاحب کو, ان کی پارٹی کو, ہمارے ورکر کے ساتھ جن کیسز کے اندر ناانصافیاں کی گئی ہیں. نمبر 1, جج زیبا چودھری کیس, عمران خان صاحب کے اوپر توہین عدالت کا مقدمہ بنایا گیا. اور دوسری طرف دیکھیں کہ ان ججز کو دھمکایا گیا, ڈرایا گیا, لیکن ان کے خلاف کوئی توہین عدالت کی کارروائی نہیں ہے. نمبر 2, وزیر آباد عمران خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, ان کی کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی, نہ ہی 100 موٹو لیا گیا. اس کے لیے ہم نے جا کر رجوع کیا, لیکن اس کے باوجود 100 موٹو نہیں لیا گیا. یہاں پر F9 پارک میں کوئی درخت کاٹے جائیں تو اس کے اوپر 100 موٹو لے لیا جاتا ہے. نمبر 3, توشہ خانہ کیس, بار بار جج ہمایوں دلاور کو ریمانڈ کیا گیا, حالانکہ اس جج کے اوپر عمران خان صاحب کی طرف سے عدم اعتماد کیا جا چکا تھا, اور وہ جج ہمایوں دلاور صاحب وہ بار بار اسی طرح کا فیصلہ دیتے تھے. سیم نوعیت کے فیصلے دینے کے باوجود ان کے پاس کیس سارے بھجوانا یہ آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے. 26 گھنٹے آپریشن ان کے گھر میں کیا گیا, اور چیف جسٹس صاحب 26 گھنٹے خاموش رہے. ہمایوں دلاور صاحب نے بھی جیسے حکم جاری کیا گیا, جیسے وارنٹ نکالے گئے, ان کے اوپر اسی طرح کا پریشر سیم جیسے چیف صاحب کے اوپر اور نیچے تمام عدالتوں کے اوپر, یہ سارا آپ کے سامنے پکچر رکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ 28 مارچ
जुडिशल कम्प्लेक्स इमरान खान साहब की पेशी के ऊपर, खान साहब के ऊपर, तमाम वर्कर्स के ऊपर, खान साहब के ऊपर हमला हुआ और तमाम वर्कर्स के ऊपर लाठी चार्ज किया गया, और बजाय ये कि जिन्होंने हमला किया उनके खिलाफ कार्रवाई होती, उल्टा इमरान खान साहब और तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर मुकदमे बना दिए गए। इस पर भी खामोशी रखी गई। इसके साथ साथ इमरान खान साहब को सिक्योरिटी देने के हवाले से हमने दरख्वास्त दी कि उनके ऊपर कातलाना हमला हो चुका है तो उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए, लेकिन आज तक उस दरख्वास्त के ऊपर कोई फ़ैसला नहीं हुआ। इमरान खान साहब अपनी सिक्योरिटी में अदालतों में पेश होते रहे। इसके साथ साथ 9 मई को बायोमेट्रिक कमरे में जाने के लिए खान साहब को मजबूर किया गया। हम बार बार कहते रहे कि उनकी टांग शदीद ज़ख्मी है, उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ है, लेकिन जानबूझकर उधर भिजवाया गया क्योंकि वहाँ पर रेंजर से ये अगवा करवाना था। रात को 10 बजे खान साहब की गिरफ्तारी को लीगल करार दे दिया गया और ये कहा गया कि हम इसके ऊपर इंक्वायरी बना रहे हैं। आज किधर है वो इंक्वायरी किधर हो रही है, उसको ख़त्म कर दिया गया। इसके बाद तोशाखाना केस में व्हाट्सएप के ज़रिए ये, क्योंकि इधर ऑर्डर हुआ है और उधर खान साहब के घर हमला हो गया, जैसे दरवाजे तोड़कर खान साहब के घर में दाखिल हुए, साबका खातून अव्वल बुशरा बीबी साहबा से बदतमीज़ी की, खान साहब से बदतमीज़ी की गई और खान साहब को वहाँ से अगवा करके अटक जेल में ले गए। किस कानून के तहत ले गए? क्यों उसके ऊपर चीफ साहब खामोश रहे? क्यों उसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खामोश रहे? इसके साथ साथ जो तोशाखाना केस के अंदर सज़ाएँ हैं, उस सज़ा को मुअत्तल करने के लिए जो दरख्वास्त थी वो 26 दिन के बाद सज़ा उनकी मुअत्तल हुई। 26 दिन के बाद क्यों हुई? हालांकि दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, 5वें दिन, 2-4 दिन में हो सकती थी, लेकिन ये जानबूझकर डिले किया गया। उसके बाद साइफर केस को लटकाया गया, फिर फ़ैसला महफूज कर लिया गया और फ़ैसला महफूज करने के बाद खान साहब की जो दरख्वास्त थी ज़मानत की, वो ज़मानत की दरख्वास्त खारिज कर दी गई। इसके साथ साथ साइफर केस में मुकदमे के इखराज के लिए हमने दरख्वास्त दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसको बिला वजह जो है वो लटकाया गया और ना ही उसके अंदर स्टे दिया गया। उसके बाद ताहिर सिपरा साहब के पास 6 ज़मानत की दरख्वास्तें थीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने रजू किया कि वो दरख्वास्तें ट्रांसफ़र की जाएँ, हमारी दरख्वास्त मंजूर नहीं हुई। कोई भी बंदा जिसको किसी जज के ऊपर अदम एतमाद होता है वो दरख्वास्त देता है तो उसकी दरख्वास्त सुनी जाती है। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनको दरख्वास्त दी कि आप सारी दरख्वास्तें अपने पास रखते हैं, लेकिन उनको ये कहा गया कि आप कोई भी इमरान खान साहब का मुकदमा ना सुने, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि आपकी दरख्वास्त ये रिजेक्ट की जाती है और मैं तमाम मुकदमे अपने पास सुनूंगा। 130 से ज़्यादा दरख्वास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस ने अपने पास रखी। क्यों, किस वजह से रखी? इस वजह से रखी क्योंकि दूसरे जजेस वो इस तरह के लेटर लिख रहे थे और कह रहे थे कि हमें धमकाया जा रहा है इदारों की तरफ से, लिहाजा उन्होंने कहा कि मैं अपने पास ही रखूँ और इनको लटकाऊँ और उनके ऊपर फैसले जो है अपनी मर्ज़ी से दूँ। इसके साथ ओपन ट्रायल के हवाले से हमने इस्तदा की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, यही चीफ साहब के पास मामला गया, लेकिन ओपन ट्रायल जो है वो नहीं किया गया और जिस तरह से ट्रायल चलाया गया, जिस तरह से 4 केसेस चलाए गए हैं, सिर्फ उसके पीछे यही वजह थी कि कौम ना देखे कि वहाँ पर क्या हो रहा है और उस जेल ट्रायल को लीगल करार दिया गया। इसके बाद अलकादर और तोशाखाना नैब केसेस में पहले इसके अंदर जो है वो लेट सुनवाई की गई और जब नैब ने गलती तस्लीम कर ली कि उन्होंने आकर कोर्ट के अंदर गलत बयानी की है, उसके बावजूद नैब की गलती के बावजूद हमारी दरख्वास्त जो है जिसमें हमने ये कहा था कि इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त है वो कबूल की जाए, जो रिजेक्ट की गई थी उसको बहाल किया जाए, वो हमारी दरख्वास्त खारिज कर दी गई। इसके साथ साथ 4 हफ्तों के अंदर साइफर ट्रायल को ख़त्म करने का हुक्म दिया गया। भाई किस वजह से? क्यों? किसी ने आपसे कोई दरख्वास्त की थी कि आप 4 हफ्तों के अंदर कोई डायरेक्शन के लिए कोई दरख्वास्त लेकर आया था? नहीं, 4 हफ्तों के अंदर डायरेक्शन दी गई ताकि इलेक्शन से पहले खान साहब को मुख्तलिफ मुकदमात में उनको सज़ाएँ दी जाएँ और लोगों के अंदर मायूसी पैदा की जाए कि आपका लीडर तो जेल में ही रहेगा, नहीं निकलेगा। अच्छा, इसके साथ साथ लेवल प्लेइंग फील्ड की जो दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट में, मैं अब काजी फायज़ साहब के ऊपर आ रहा हूँ, वो हमारी दरख्वास्त के ऊपर आज तक क्या हुआ? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई। इसके साथ साथ जो नवाज शरीफ हैं उनको किसने एहल करार दिया? सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने। और इसके साथ साथ मखसूस नशिस्तें वो किसने छीनी?
یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلے کا نشان وہ کس نے چھینا؟ یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ سویلین کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے جی، پہلے اس کے اوپر حکم امتناع جاری ہوتا ہے اور پھر حکم امتناع جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ کسی قانون کسی آئین کے اندر سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا جب دوسری عدالتیں موجود ہیں، تو پھر کیوں ملٹری ٹرائل کروایا جا رہا ہے؟ راجہ سلطان سکندر کی پشت پناہی کون کر رہا ہے؟ کون اس کو جو ہے پروٹیکشن دے رہا ہے؟ کیوں نہیں 90 دن کے اندر الیکشن ہوئے؟ کیوں نہیں اس کے اوپر 100 موٹو لیا گیا؟ سائفر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواست کی گئی، کیا ہوا؟ ہم نے یہ کہا کہ جو ملک کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اس کے اوپر کوئی نوٹس لے لے، بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں اس کے اوپر ہماری درخواست گئی، لیکن اس کے اوپر بھی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ جہاں پر غیر ضروری معاملات ہوں وہاں پر نوٹس لے لیا جاتا ہے، لیکن صرف اور صرف ہم ٹارگٹ ہیں۔ اب میں شعیب شہین صاحب کی طرف آپ کی جو ہے وہ ان کی طرف لے کے جاؤں گا، وہ بتائیں گے مزید کیسز کے حوالے سے، اور نیاز اللہ نیازی صاحب، اور پھر اس میں ساری ڈیمانڈ بھی رکھیں گے۔ نیازی صاحب آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا خیال ہے کہ میرے دوستوں نے ڈیٹیل کیسز کی بتا دی ہے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اس خط نے ثابت کر دیا ہے کہ نظام عدل مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق، اور اس کے بعد یہ خط جاتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے پاس، تو اس کے اوپر کیا ایکشن لیا گیا ہے؟ کیا آئین پاکستان انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا تحفظ نہیں دیتا؟ کیا ان دونوں چیف جسٹس آف پاکستان اینڈ چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ اس آئین کی حلف کی پاسداری کی ہے؟ لہٰذا اس خط کی روشنی میں جب آئین پاکستان مفلوج ہو چکا ہے، یہ کسی ایک پارٹی کا سوال نہیں ہے، یہ 25 کروڑ عوام کا سوال ہے، یہ آئین پاکستان کا سوال ہے، جہاں آزاد عدلیہ کا کنسیپٹ گارنٹی دیتا ہے آئین پاکستان۔ تو ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ جس طریقے سے 2 سال سے جنگل کا قانون نافذ ہے، ہم چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے فی الفور استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھ لیا کہ جس طریقے سے عدالت نے کیسز چلائے توشہ خانہ اور دوسرے کیسز جو چلائے جو عمران خان کے خلاف تھے، جو رول آف لا کی بات، ہماری جنگ رول آف لا کی جنگ ہے، آپ میڈیا کی جنگ رول آف لا کی جنگ ہے، ہماری 25 کروڑ عوام کی جنگ ہے۔ کیا 45 فارم پہ بننے والا چیف پرائم منسٹر اس کو بلا کے انکوائری کے لیے کہا جاتا ہے اور ایک ریٹائرڈ جج کو اس انکوائری کے لیے مقرر کیا جاتا ہے؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز، جو آزاد عدلیہ کے ججز نے جو کنسیپٹ دیا ہے، جو خط لکھا ہے، اس کی روشنی میں ہمارے 2 سوال ہیں کہ اس حلف کے تحت نہ عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد رہ سکتے ہیں، نہ چیف جسٹس آف پاکستان۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا رول میرے دوست نے بتایا ہے، اس کیس میں موجود تھا۔ کیا آپ نے انٹینشنلی ہم سے بلے کا سمبل نہیں چھینا، اور اس چھین کے آپ نے بلے کا سمبل چھینا اور اس پارٹی کے ہاتھ باندھ کے آپ نے الیکشن میں دھکیل دیا؟ اس کے باوجود بھی ایک پارٹی الیکشن میں جیت گئی، لیکن آپ اس پارٹی کو لے کے آئے گئے جس کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ اسی وجہ سے عمران خان کہتا ہے کہ اگر IMF کو خط لکھتا ہے تو اسی وجہ سے کہتا ہے کہ ایک پارٹی جس کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے، سٹولن مینڈیٹ لے کے پارٹی بیٹھی ہے، وہ کون سے معاہدے کرنے جا رہی ہے؟ جو پارٹی جیتی ہے وہ الیکشن سے باہر ہے۔ لاسٹ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، کیونکہ ہم نے پہلے بھی عدلیہ کی تحریک میں بھرپور حصہ لیا ہے، اب ہماری پریس کانفرنسوں کا وقت گزر گیا ہے، ہم انشاءاللہ لیز موومنٹ کی طرف جا رہے ہیں، ہم پوری پاکستانی قوم کو لیڈ کریں گے، کیونکہ آئین کا آرٹیکل 16, 17 جو ہمیں رائٹ دیتا ہے کہ ہم اپنے رائٹس کے لیے پیسفل پروٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری پارٹی نے 96 سے لے کے آج تک جتنے پروٹیسٹ کیے ہیں، آپ دیکھیں گملہ تک نہیں ٹوٹا۔ انشاءاللہ ہم یہ پروٹیسٹ کریں گے اور اس پروٹیسٹ کو ہم لانچ کریں گے، سپریم کورٹ کے دروازے پہ بھی جائیں گے، ہائی کورٹ کے سامنے بھی جائیں گے، ڈی چوک بھی جائیں گے، کیونکہ یہ ہمارا رائٹ ہے اور ہمارا پیسفل رائٹ کوئی نہیں چھین سکتا۔ اور پورے ملک میں ہم نے کل خان صاحب نے پورے ملک میں کہہ دیا ہے KPK میں بھی سے، کیونکہ یہ ہمارا رائٹ ہے، اور جہاں ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے اس مینڈیٹ کو واپس لینا یہ ہمارا رائٹ ہے، اور انشاءاللہ یہ ہمارا مینڈیٹ واپس آئے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو ہمارا پیغام ہے کہ کل کے فیصلے سے بجائے آپ نے فل کورٹ اجلاس کر کے یہ ثابت کر دیا، حالانکہ آپ کو 184(3) کے تحت فل کورٹ
में ये केस लगा के सुओ मोटो लेना चाहिए था कि इस खत के पीछे क्या मुज़म्मरात हैं, वो आपने नहीं लिया। अब आपकी इंटेंशन सामने आ गई है, पूरी कौम हमारे साथ खड़ी है, हम कौम को लीड करेंगे और इंशाअल्लाह जो अपना राइट है उसको हासिल करेंगे। मेरे तीनों दोस्तों ने आपको बैकग्राउंड और सारी गुफ्तगू बता दी। मुख्तसर अल्फाज में मैं कोशिश करूँगा कि देखें ये ख़त और ये डिस्प्यूट ये शुरू कहाँ से हुआ है। ये वो केस है मोहम्मद साजिद वर्सेस इमरान ख़ान, वो टेरियान वाला केस, जिसमें दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब अहमद ताहिर ने 30 तारीख़ को इन फेवर ऑफ इमरान ख़ान उस जजमेंट का फ़ैसला दे दिया। उसके बाद जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब मौजूदा जो चीफ़ जस्टिस हैं, उन्होंने उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दे दी और ये आर्डर इस ख़त में लिखा हुआ है, ये सर्कुलेट हो गया 19/4, ये जजमेंट 19/4/2023 को ये सर्कुलेट हो गया। ये जजमेंट सर्कुलेट होने के बाद ये फाइनलिटी अख्तियार कर गया, वेबसाइट पे आ गया, हर किसी ने उसको डाउनलोड कर दिया। अब चीफ जस्टिस ने इसको रोक लिया और आज तक वो जजमेंट नहीं आई। यहाँ से झगड़ा शुरू होता है, प्रेशर डाला गया दोनों जज साहिबान पे, मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान पे, कि इस दौरान 30/3 से लेकर 19/4 के दरमियान के आप इस फैसले को बदलें। उन्होंने नहीं बदला और वहाँ से ये सिलसिला शुरू होते होते आगे पूरी उसकी तफसील है। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कहा, मिले 2/5 को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मिले, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मिले, तमाम जज साहिबान, और उनको लिख के दिया 1 से ज़ायद मरतबा। फिर क्या होता है, ये एक बात जहन में रखें, ये सारा ड्रामा जो कुछ हो रहा है हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज कर रही हैं, ये 9 मई से पहले का है, जिसको इमरान खान साहब एक बड़ा राइटली कहते हैं कि ये ब्लैक स्वॉन इवेंट था। ब्लैक स्वॉन इवेंट का मतलब आप समझते हैं कि कोई भी बंदा ऐसी हरकत करेगा वो मुद्दा किसी दूसरे पे डाल देगा। तो इसलिए इमरान खान ने इसको कहा कि आप इसका जुडिशल कमीशन बनाएं और 3 इदारों के CCTV फुटेज ले आएँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जिस दिन इमरान खान को अगवा किया गया, और दूसरी GHQ की CCTV फुटेज, और तीसरी कोर कमांडर हाउस की। लेकिन आज तक ना जुडिशल कमीशन का मुतालबा माना गया, ना वो CCTV फुटेजेस सामने लाई गई। तो आज ये बात सामने आ चुकी है कि ये सारे जो कुछ हो रहा था या जिस तरह के ताने बाने बुने जा रहे थे कि इमरान खान को बुक करने, इलेक्शन से आउस्ट करने, उनको पार्टी को डिसमेंटल करने की जो साजिशें थीं, ये उससे पहले से जारी थीं। सिर्फ ये नहीं था कि 9 मई को ड्रामा रचा के जो उसके बाद जो कुछ हमारे लोगों के ऊपर जुर्म किए गए, चादर चार दीवारी की पामाली की गई और उनके साथ जो कुछ हुआ वो सब आपके सामने है। उसकी तफसील में जाए बगैर, बल्कि कल खान साहब से जब हमारी मुलाकात हुई उन्होंने सब कुछ बताया कि किस तरह किंग्स पार्टी में शामिल कराया गया, किस तरह लोगों के ऊपर टार्चर हुआ। और ये भी तारीख में पहली मरतबा हुआ है कि जजेस के फैमिली को, उनके बरादर निस्बती को उठाया गया, इलेक्ट्रिक शॉक लगाए गए, उनसे वीडियोज़ बनवाई गई। और मुझे बताएं, जब हम अपने कारकुनान की बात करते हैं या करते थे, या हमने मिसिंग पर्सन वाले केस में मैंने कहा था कि सहाफ़ियों को बुलाएं और इनको बाकी हमारे लोगों को बुलाएं, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इनकार कर दिया था, जिसमें इमरान रियाज का नाम सबसे आगे था। तो मुझे बताएं, अरशद शरीफ का मामला सब उनके सामने था। तो इस हवाले से तो जो अगर जजेस की फैमिली के साथ ये जुल्म हो सकता है तो हमारे वर्कर्स के साथ क्यों नहीं। और जो चादर चार दीवारी की पामाली हुई, जिस तरह कुछ जो कुछ हुआ, वो सब आपके सामने है। और कल इमरान खान साहब ने भी ये बताया कि जिस तरह अटक की एडमिनिस्ट्रेशन जेल की और अडियाला जेल की एडमिनिस्ट्रेशन, वो सारी की सारी ISI के पास है। वो वहाँ के, अब जब हम बात करते हैं कि जी पुलिस से बात करते हैं, ECP से बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन से बात करते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर से बात करते हैं, हर शख्स ये कहता है जी ऊपर से हुक्म है। और ऊपर से मतलब वो क्या लेते हैं, वो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज लेते हैं। और जो इस ख़त ने पॉइंट आउट किया है, ये पाकिस्तान की तारीख़ का एक अलमनाक बाब है कि जहाँ मुनसिफ जिन्होंने 25 करोड़ आवाम को इंसाफ देना है, उनके हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है, उनकी फैमिली के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ या उनके हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा। उन्होंने एक एक इंसिडेंट दिया है और ये भी लिखा है कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जजेस को बुलाकर ISI के दफातर में उनसे इंटरोगेट किया जाता है, उनको इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं कि आप इस तरह का फ़ैसला कर लो और इस तरह का आर्डर कर लो। तो मैं सवाल करता हूँ कि हमारे माशाल्लाह मुहब्बे वतन हमारे मुक़्तदर लोगों ने तो दुश्मन के बच्चों को पढ़ाया या पढ़ाना था कि जिन्होंने आप बुलेट ट्रेन चला दी और समंदर में भी ट्रेनें चला दी, तो अपने बच्चों का सबसे पहले आपने वोट चोरी कर लिया, अपने बच्चों को उठा करके जेलों में डाला,
اپنے بچوں کو اٹھا کر کے آپ نے تشدد کا نشانہ بنایا، اپنے انصاف دینے والے اداروں کے اوپر اس طرح اٹیک کیا، تو کیا یہ پاکستان، کیا دنیا کی 1000 سال کی تاریخ آپ اٹھا لیں، جس ملک جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا، نہ وہ ملک ترقی کرتا ہے نہ وہ قومیں ترقی کرتی ہیں۔ آج آپ کے اوپر مسٹرسٹ کرتا ہے آپ کا اوورسیز، جو آپ کا بیک بون ہے، جس نے آ کر یہاں انویسٹمنٹ کرنی ہے، وہ انہی حرکتوں کی وجہ سے نہیں کرتے، اس لیے کہ جن عدالتوں نے ان کو انصاف دینا ہے کہ وہ خود انصاف کے متلاشی ہیں۔ تو آج مجھے یہ بتائیں کہ کس طریقے سے آپ ملک کی معیشت کو بہتر کریں گے؟ اور پھر سب سے بڑھ کر قابل افسوس اور سب سے زیادہ شرمناک بات افسوس سے کہنا پڑتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ کٹھ پتلی وزیر اعظم اور وہ کٹھ پتلی لوگ جنہوں نے فارم 45 کے ذریعے یہاں اقتدار پہ قبضہ کیا ہے، ڈاکہ زنی کی ہے، انہی لوگوں کی مدد سے، جن کو وہ اپنے آپ کو ان کی آنکھ کا تارا کہتے ہیں۔ مجھے بتائیں شہباز شریف کے الفاظ، ایک تو وہ الگ بات ہے کہ وہ کہتا ہے بیگرز آر ناٹ چوزرز، وہ خود بھی بیکاری ہے اور قوم کو بھی بیکاری بنانا چاہتے ہیں، دوسری طرف وہ کہتا ہے میں اپنے ملک کی اسٹیبلشمنٹ کا آنکھ کا تارا ہوں۔ تو جن کے خلاف آپ نے انکوائری کرنی ہے، تو جو آپ کو مسلط ہماری قوم کے اوپر کیا ہے ریجیکٹڈ لوگوں کو، وہ کس طرح فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں؟ پھر یہ گورنمنٹ کی منظوری سے ہوگا، پھر وہ رپورٹ آئے گی، گورنمنٹ کے پاس آئے گی، وہ چاہیں تو پبلش کریں چاہیں تو نہ کریں۔ تو ایک مجھے بتائیں 6 سٹنگ ججز کے لوگوں کو تو سیکیورٹی نہیں ہے، تو کیا وہ سنگل جج وہ انصاف کر سکے گا ان 6 ججز کے ساتھ؟ صرف 6 ججز کا معاملہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی جوڈیشری کا ایشو انوالو ہے۔ پوری جوڈیشری کو کس طریقے سے آپ انڈر دی کارپیٹ ڈالنے کی، یہ تو ایک سازش ہے کہ آپ جو کسی ریٹائرڈ بندے کو بٹھا دیں گے اور وہ گورنمنٹ لائے گی اپنی مرضی کی، وہ ریکمنڈیشنز لائیں گے اور اپنی مرضی کے وہ چاہیں گے تو پبلش کریں گے چاہیں تو نہ کریں گے۔ اور 2 مثالیں اسی قاضی فائزہ صاحب کی ہمارے پاس موجود ہیں۔ میمو گیٹ، سپریم کورٹ نے جوڈیشل کمیشن بنایا جس کی سربراہی قاضی فائزہ کے پاس تھی، اور کوئٹہ انسیڈنٹ جس میں وکلاء شہید ہوئے تھے، سپریم کورٹ نے جوڈیشل کمیشن بنایا جس کی سربراہی قاضی فائزہ صاحب نے کی تھی۔ اور ایک چھوٹی سی، حالانکہ وہ غلط بات تھی کہ آڈیو لیکس کسی کے نہیں کر سکتے، آڈیو لیکس کے اوپر اسی گورنمنٹ نے پچھلے سال ایک کمیشن بنایا جو سٹنگ ججز پہ مشتمل تھا، جو قاضی فائزہ صاحب اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی سربراہی میں تھا۔ تو مجھے بتائیں کہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے، اس کو آپ سٹنگ ججز، آپ سپریم کورٹ کے 14 ججز جو اس وقت 14 یا 15 ججز موجود ہیں، 15 ججز، ان کو چاہیے کہ وہ سارے بیٹھیں، کیونکہ ملک کے 25 کروڑ عوام اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں، وہ اس وقت ڈیسپریٹ ہیں، نا امید ہیں اس سسٹم سے، اور ہمارا یوتھ جس نے اس ملک کی بقا اور ملک کا مستقبل ان کے ساتھ مشروط ہے، وہ اس پورے گندے نظام سے وہ بالکل مایوس ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 1 سال 1.5 سال کے اندر 15 لاکھ آپ کا پروفیشنل اس ملک کو چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ آج آپ کا کیپٹل فلائٹ ہے، پورا ملک کے لوگ پیسے لے کے یہاں سے بھاگ رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے ملک نہیں چلا کرتے۔ اب میں آخر میں آتا ہوں آپ کے اپنے ڈیمانڈز کی طرف، کیونکہ ٹائم ہم نے بہت لے لیا۔ وہ یہ ہے کہ فوری طور پر اس میں سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز، کمپلیٹ فل کورٹ، وہ بیٹھے اور اس کی آزادانہ انکوائری کرائے، اور وہ اس کے اندر پبلک نوٹس کرے، جہاں پرائم منسٹر ہو، جہاں ایجنسیز کے لوگ ہوں اور جو بھی لوگ ہیں ان کو بلائے، ان کے خلاف انکوائری کرے اور ساری پبلک اس کو دیکھے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو۔ یہ بند کمروں کی فیصلے نہ قوم تسلیم کرتی ہے نہ ہم پی ٹی آئی تسلیم کرتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے خلاف سازش ہے۔ کیونکہ جب ہم انصاف کی بات کرتے ہیں، رول آف لا کی بات کرتے ہیں، تو وہاں ہم ہی سب سے پہلے نشانہ بنتے ہیں۔ اور دوسری بات، یہ جو کل پرسوں 2 فل کورٹ میٹنگز ہوئی ہیں، ان کے منٹس شائع کیے جائیں، جاری کیے جائیں، تاکہ پوری قوم دیکھ سکے کہ کس کس جج نے کیا کیا اپنا موقف پیش کیا ہے، تاکہ وہ سامنے آئے گا تو لوگوں کو ایک امید بنے گی کہ کس جج نے کیا ایک اوپینین دی ہے۔ اس کے علاوہ اس کمیشن کو ہم مسترد کرتے ہیں، یہ ہمیں کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ ہم پورے پاکستان میں انشاءاللہ تحریک چلائیں گے، وکلاء کی بھی اور باقی پروٹیسٹ بھی پارٹی کے بہاف پہ بھی ہوگا۔ پوری قوم کو ہم موبلائز کریں گے کہ اس طرح ملک کا نظام نہیں چل سکتا۔
ये आपने सुन लीजिए प्रेस कॉन्फ्रेंस, भरपूर तमाम डिमांड्स सामने आ गई हैं। वीडियो लंबी हो गई है, बाकी बातें इंशाल्लाह अगले वीलॉग में कि इसके असरात क्या मुरतब होंगे और मामला किस तरफ जाएंगे। फिल वक्त यही है कि आर्मी चीफ भी मुश्किल में आ सकते हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वो कमीशन जो है वो मुस्तरद हो गया और इनके इस्तीफों के मुतालबे आ रहे हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।